जी गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। आज की जो वीडियो है वो है सऊदी अरेबिया के इन्वेस्टर वीज़ा से रिलेटेड। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने सऊदी अरेबिया का इन्वेस्टर का वीज़ा कैसे लेना है, या आपने अगर सऊदी अरेबिया में बिज़नेस करना है अपने नाम पे विदाउट एनी सऊदी स्पॉन्सर, आप किस तरीके से करेंगे, या अगर आप बिज़नेस करना चाह रहे हैं सऊदी अरेबिया में किसी सऊदी पार्टनर के साथ तो वो कैसे करेंगे। इसके सारे के बारे में मैं आपको मुकम्मल तौर पे बताऊंगा। चूँकि मैंने सऊदी अरेबिया में इन्वेस्टर का वीज़ा लिया और मैं अपने नाम से बिज़नेस रन कर रहा हूँ काफ़ी सालों से। एक्चुअली ये है कि सऊदी अरेबिया में बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं जो सऊदी अरेबिया में कारोबार कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं, लेकिन उनको तरीका प्रोसीजर नहीं पता, बल्कि वो ये समझते हैं कि सऊदी अरेबिया में सऊदी के बगैर काम हो ही नहीं सकता। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं तकरीबन लास्ट 15 सालों से सऊदी अरेबिया में बिज़नेस कर रहा हूँ अपने नाम पे, बग़ैर किसी सऊदी की इन्वॉल्वमेंट के। तो आज मैं आपको जो है ना उसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से बताऊँगा। बेसिकली ये क्या है कि सऊदी अरेबिया में बहुत सारे लोग जो है ना वो सऊदी के नाम पे बिज़नेस करते हैं, जो कि पहले तो चलो चल जाता था, लेकिन अब गवर्नमेंट इस मामले में जो है ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गई है। तो अगर आप ने जो है ना सऊदी अरेबिया में इन्वेस्टर का लाइसेंस लेना है, इन्वेस्टमेंट का लाइसेंस लेना है, या अगर आपने सऊदी अरेबिया में बिज़नेस करना है, तो बिज़नेस करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको इन्वेस्टर का लाइसेंस लेना है। अगर आप बिज़नेस अकेले करना चाह रहे हैं या एक से ज़्यादा पार्टनर्स के फॉरेनर पार्टनर्स करना चाह रहे हैं, या इवन आप सऊदी के साथ मिलकर करना चाह रहे हैं, तो आपको इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी से जो सा है वो इन्वेस्टमेंट का लाइसेंस लेना पड़ेगा। ठीक है, तो उसके अंदर ये है कि पहले उस इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी का नाम था सागिया, सऊदी अरेबियन जनरल इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी। अब उसका नाम है मीसा, MISA, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इन्वेस्टमेंट है। तो देखिए कि अगर आप जो है ना इन्वेस्टमेंट का लाइसेंस लेना चाह रहे हैं, तो पहला स्टेप क्या है कि आपको मीसा की वेबसाइट पे जाना है। मीसा की वेबसाइट का एड्रेस मैं उसकी जो है ना वो डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, लेकिन मैं आपको बता भी देता हूँ, MISA.gov.sa, MISA.gov.sa के ऊपर आप जाएंगे तो उधर जो है ना एक आपके पास इन्वेस्टर गाइड होगी। तो सबसे पहले आप क्या करें, वो इन्वेस्टर गाइड को डाउनलोड कर लें और उसको पढ़ लें। वो तकरीबन 150-60 पेज, 150 पेजेस की वो फाइल है। उसके अंदर जो है ना वो इन्वेस्टमेंट के तमाम रूल्स एंड रेगुलेशंस और रिक्वायरमेंट्स लिखी हुई है। क्योंकि देखें आप, डिफरेंट टाइप्स ऑफ बिज़नेस एक्टिविटीज़ होती हैं और हर बिज़नेस एक्टिविटी के लिए जो है ना वो रिक्वायरमेंट और फीस वगैरह डिफरेंट है। ठीक है, तो और प्रोसीजर भी थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है। तो ये है कि मतलब एक तो उस डॉक्यूमेंट से आपको तमाम डिटेल्स मिल जाएगी और आपकी जो है ना वो बिज़नेस एक्टिविटी के बारे में पता चल जाएगा। एक बात मैं आपको बता दूं कि फॉरेनर काफ़ी सारी जो है ना वो बिज़नेस एक्टिविटीज़ पे बिज़नेस कर सकता है, अकेला कर सकता है, अपने नाम पे कर सकता है, लेकिन कुछ ऐसी बिज़नेस एक्टिविटीज़ होती हैं जो कि फॉरेनर्स के लिए बैंड है, या कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिनके लिए आपका सऊदी पार्टनर होना लाजमी है। ठीक है, ये आपको चीज़ नहीं रखनी। लेकिन चूँकि जो बिज़नेस हम लोग कर रहे हैं, सर्विसेज का जो बिज़नेस है, उसमें आप काम कर सकते हैं और मैं काम कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये है कि ये तो पहला स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप ये है कि आपने उधर जाके उसी वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। आप अकाउंट क्रिएट करेंगे, उसको वैलिडेट करेंगे, अपना फ़ोन नंबर वैलिडेट करेंगे और अपना ईमेल एड्रेस वैलिडेट करेंगे। फ़ोन नंबर और ईमेल एड्रेस वैलिडेट करने के बाद आप अपने न्यू लाइसेंस की जो है ना वो रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हैं। अच्छा, न्यू लाइसेंस की अगर आपने लेना है तो आप मीसा की वेबसाइट से भी अप्लाई कर सकते हैं और आप किसी लॉयर को भी हायर कर सकते हैं। तो नॉर्मली क्या है कि लॉयर्स जो है ना वो कुछ अपनी फ़ीस चार्ज करते हैं, 30-40 हज़ार के अंदर पूरा आपका केस प्रोसेस कर देते हैं। मैं कोई लॉयर नहीं हूँ, मेरा किसी लॉयर से कोई ताल्लुक़ नहीं है, मैं सिर्फ एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे भाइयों को पता ही नहीं है कि क्या है प्रोसीजर, क्या है, कैसे है लेना है वो, और वो ऑलरेडी सऊदी अरेबिया में काम कर रहे हैं काफ़ी अरसे से। तो मेरा सिर्फ इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने तक काम है। हाँ, अगर किसी को कोई हेल्प की, कोई इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, मैं अपने एक्सपीरियंस की बेस पे आपको ज़रूर गाइड करूँगा। ठीक है, तो पहले नंबर पे आपने अपनी रिक्वेस्ट सबमिट कर दी। रिक्वेस्ट के साथ नॉर्मली जो मैं आपको बता रहा हूँ क्या रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि मैंने भी जब लाइसेंस अपना रिक्वेस्ट की थी तो मुझे भी जो है ना, एक आपके पास आपकी कंपनी आपके कंट्री के अंदर या किसी फॉरेन कंट्री के अंदर रजिस्टर होनी चाहिए, कम से कम 1 साल पुरानी, लेकिन 3 साल पुरानी हो तो बेहतर है, लेकिन ये डिपेंड करता है बिज़नेस एक्टिविटी के बेस पे। फिर हर बिज़नेस एक्टिविटी के हिसाब से जो है ना
کچھ وہ ریکوائرمنٹ ہے آپ کی کہ کتنے آپ کے پاس فائنانس ہونا چاہیے. تو وہ آپ کے پاس فائنینشیل آپ کے پاس بینک اکاؤنٹ سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے, آپ کے پاس بینک اسٹیٹمنٹ ہونا چاہیے جس میں آپ کا اسٹیٹ کا بیلنس مینٹین ہو رہا ہو, آپ کے پاس کمپنی کے رجسٹریشن کے ڈاکومنٹس ہونے چاہیے, اور اس کے علاوہ جو ہے نا آپ کے پاس آڈیٹڈ اسٹیٹمنٹس ہونی چاہیے پچھلے 2-3 سال کی. اب وہ ساری کی ساری جو ڈیٹیل ریکوائرمنٹ ہے, کیونکہ ریکوائرمنٹ چینج ہوتی رہتی ہیں, تو وہ آپ کو وہ انویسٹر گائیڈ سے مل جائے گی. آپ ریکویسٹ سبمٹ کریں گے تو وہ آپ کی ریکویسٹ جو ہے نا وہ موسٹ پروبیبلی جو بھی آپ کی, اگر آپ ریکوائرمنٹ پوری کر رہے ہیں تو آپ کی جو ہے نا ریکویسٹ اپروو ہو جاتی ہے. تو جب آپ کی ریکویسٹ اپروو ہو جائے گی تو کیا ہوگا, آپ کو فیس پے کرنے کا کہیں گے, جو اس کی فیس ہے انویسٹر کے لائسنس کی, وہ تقریباً جو ہے نا آپ فیس پے کریں گے تو پھر آپ کو جو ہے نا وہ ایک لائسنس مل جائے گا جس کو ہم کہتے ہیں انویسٹر کا لائسنس. ٹھیک ہے, اس کی ایئرلی فیس جو ہے نا اب 62,000 پے کرنی پڑتی ہے. اس کی 2-3 ڈفرینٹ طرح کی فیسز ہیں, وہ ایون اس میں لکھا ہوا ہے 60,000 اس کی ایئرلی سبسکرپشن فیس ہے, اس کے علاوہ کچھ میرا خیال ہے لائسنس کی 2,000 ایئرلی ہے, اس طریقے سے ہے. تو اپروکسیمیٹلی آپ کو 62,000 جو ہے نا وہ کرنا پڑے گا. میرا چونکہ لائسنس پرانا ہے, پہلے اس کی لائسنس کی ایئرلی فیس 2,000 تھی, 5,000 تھی, پھر انہوں نے 62,000 کر دی. تو یہ اس لیے مجھے ابھی کرنٹلی جو ہے نا جب آپ لائسنس آپ کا اپروو ہوگا تو کتنی فیس ایگزیکٹلی پے کرنی پڑے گی اس کا مجھے ایگزیکٹلی 100% آئیڈیا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اینی ہاؤ 62,000 اس کی ایئرلی فیس ہے. جب آپ اس کی فیس پے کریں گے تو آپ کو انویسٹر کا لائسنس دے دیں گے. جیسے ہی آپ کو انویسٹر کا لائسنس ملے گا اس کے بعد آپ نے اپنا جو ہے نا وہ نیکسٹ پروسیجر کرنا ہے. نیکسٹ پروسیجر کے اندر جو ہے نا کیا ہے کہ آپ نے انویسٹر کا ویزا اپلائی کرنا ہے. تو اگر آپ انویسٹر ہیں, جتنے بھی آپ کے اس کے پارٹنرز ہوں گے, آپ ان کا انویسٹر کا ویزا اپلائی کریں گے تو وہ آپ کو انویسٹر کا ویزا دے دیں گے جو کہ آپ نے اسٹیمپ لگوا کے لے کے آنا ہے. اب جب اگر آپ وزٹ ویزے پہ آئے ہیں, اچھا لائسنس اپلائی کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ ادھر سعودی عربیہ میں وزٹ ویزے پہ آئے ہوئے ہیں اور اگر آپ کام کر رہے ہیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. اگر آپ کسی اقامے پہ ہیں, کسی اسپانسر کے انڈر کام کر رہے ہیں, آپ کو اس اپنے اسپانسر سے NOC بھی لے کے ساتھ دینا ہوگا. ٹھیک ہے, یہ آپ کو چیز ذہن میں رکھنی ہے. تو جب آپ سارے ڈاکومنٹ دے دیں گے آپ کو انویسٹر کا لائسنس مل جائے گا. انویسٹر کا لائسنس ملنے کے بعد آپ کو انویسٹر کا ویزا ملے گا. آپ انویسٹر کا ویزا لے کے اپنے کنٹری میں جا کے لائک پاکستان میں جا کے اس کو اسٹیمپ کروا کے آ جائیں گے. جب آپ کے پاسپورٹ پہ انویسٹر کا ویزا لگ جائے گا تو نیکسٹ پہ آپ نے کیا کرنا ہے, نیکسٹ پہ آپ نے کرنا ہے سجل تجاری لینی ہے. سجل تجاری جو ہے نا وہ CR بنے گی آپ کے نام پہ. CR لینے سے پہلے آپ کو ایک آفس لینا ہے, آفس رینٹ کرنا ہے, اس کا رینٹل ایگریمنٹ لگانا ہے, اور وہ جا کے جو ہے نا اس کے بعد آپ نے رخصہ بلدیہ بنوانا ہے. بلدیہ کا لائسنس ہو جائے گا آپ کے پاس, سجل تجاری ہو جائے گی, آپ کا آفس بن جائے گا. تو اس کے بعد جو ہے نا آپ کا ایک بیسیکلی جو ہے نا وہ آفس بنانے کی کور ریکوائرمنٹ پوری ہوگی. اس کے بعد جب چونکہ آپ کا سجل تجاری بن گئی ہے, آپ اپنا چیمبر آف کامرس کے اندر اپنی فائل کھلوائیں گے. اس کے بعد آپ گوسی میں اپنی فائل کھلوائیں گے. ٹھیک ہے, چیمبر آف کامرس میں ہو جائے گی, گوسی میں ہو جائے گی, بلدیہ میں ہو جائے گی, اور آپ کی CR بن جائے گی. جب یہ سارے کے سارے کام ہو جائیں گے آپ اپنا بزنس رن کر سکتے ہیں, آپ بینک اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں, اور بینک کے اندر جو ہے نا وہ اپنی تمام ٹرانزیکشنز کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, منسٹری آف لیبر میں فائل کھلوانی ہے جس کو کہتے ہیں رقم 7 میاں. 700 سے سٹارٹ ہونے والا نمبر ہوگا, وہ آپ نمبر لیں گے, اور اس سے کیا ہوگا کہ وہ آپ کی منسٹری آف لیبر میں فائل کھول دیں گے. جب آپ کی منسٹری آف لیبر میں فائل کھل جائے گی تو آپ کے آفس اور آپ کی بزنس ایکٹیویٹی کے حساب سے آپ ویزاز کی ریکویسٹ کریں گے کہ آپ کو کتنے لوگ چاہیے. تو اگر آپ کا آفس بڑا ہے اور آپ کی لائک مینوفیکچرنگ ہے, آپ کی کمپنی ہے, تو آپ کو جو ہے نا وہ جتنے بھی آپ کی کمپنی کے انویسٹمنٹ کے حساب سے ان کا ایک فارمولہ ہے, اس کے مطابق جو ہے نا ویزاز ریکویسٹ کریں گے, اور وہ آپ کو ویزاز جو ہے نا وہ اسائن کر دیں گے آپ کے امپلائیز کے. جب آپ کو ویزاز مل جائیں گے, تھوڑا سا ویزاز کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ ویزاز فار ایگزامپل یہ ہے کہ آپ کی کمپنی کو 10 ویزاز ملیں یا 5 ویزاز ملیں, تو ویزاز ایسا نہیں ہے کہ آپ کی مرضی کی نیشنلٹی کے دیں گے. فار ایگزامپل آپ پاکستانی ویزاز 5 اپلائی کریں گے تو پاکستانی آپ کو 3 دے سکتے ہیں, 2 دے سکتے ہیں, 1 دے سکتے ہیں, اور باقی کچھ دوسری نیشنلٹیز کے ویزاز دے سکتے ہیں.